नाजरीन व सामीन हजरात, सबसे पहले मेरे चैनल में आप सबों को खुश आमदीद। आइए आज के वीडियो का उन्वान है उर्दू साख्त के बुनियादी अनासिर। उर्दू एक जदीद हिंद आरियाई ज़बान है जिसका बुनियादी ढांचा तैयार करने में खड़ी बोली ने अहम रोल अदा किया है। उर्दू पर बिरज, पंजाबी, गुजरी, हरियाणी और दक्कनी बोलियों के असरात भी मिलते हैं। उर्दू को ज़ब्त तहरीर में लाने के लिए अरबी फ़ारसी हुरूफ का इस्तेमाल किया जाता है। उर्दू का रस्मुल ख़त अरबी फ़ारसी है, बल्कि अरबी फ़ारसी रस्मुल ख़त की तौसीह शुदा शक्ल है। उर्दू हुरूफ तहज्जी अहद हाजिर में जदीद लिसानी उसूलों और साइंसी अंदाज़ पर उर्दू के जो कायदे तरतीब दिए गए हैं, उनमें हुरूफ तहज्जी की कुल तादाद 36 मुतय्यन की गई है। इंशाअल्लाह खान इंशा ने उर्दू हुरूफ तहज्जी की तादाद 85 बताई है। पंडित बिरजू मोहन के नज़दीक उर्दू हुरूफ तहज्जी की तादाद 47 है। मौलवी अब्दुल हक ने क़वायद उर्दू में 36 के बजाय हुरूफ तहज्जी की तादाद 50 बताया है, क्योंकि उन्होंने हकारी आवाज़ों को भी हुरूफ गर्दान माना है। हाइया आवाज़ों वाली तहरीरी शक्लों मसलन फा, भा, था, धा, खा, घा वगैरह को मुफ़रद हुरूफ का दर्जा नहीं दिया जा सकता, क्योंकि ये हर्फ की तारीफ़ पर पूरी नहीं उतरती। लिसानियात की रौ से हर्फ सबसे छोटी तहरीरी इकाई होती है, जिसके मज़ीद टुकड़े नहीं किए जा सकते। अब इस तहरीरी इकाई को लिसानी इस्तिलाह में तरसीमिया कहते हैं। मसलन बे, ते, पे, जीम, गाफ वगैरह। मखलूत हुरूफ मसलन फे, भे, थे, झे, धे, खे वगैरह को हर्फ या सबसे छोटी तहरीरी इकाई तरसीमिया का दर्जा इसलिए नहीं दिया जा सकता कि इनकी तश्कील दो तहरीरी अनासिर पे जमा दो चश्मी हा बराबर फे या दाल जमा दो चश्मी हा बराबर धे की तरकीब से अमल में आती है। इसीलिए इन्हें उर्दू के हुरूफ तहज्जी में शुमार नहीं किया जा सकता। हमज़ा भी उर्दू में हर्फ नहीं है, बल्कि महज एक तहरीरी अलामत है जिसका इस्तेमाल मसूती तसलसल के लिए किया जाता है। मसलन भाई, कायदा, हुई वगैरह। बाइस्तिस्नाए हमज़ा उर्दू हुरूफ तहज्जी की कुल तादाद 36 है। बाज़ लोगों ने हमज़ा को भी हर्फ माना है और इनके नज़दीक 37 हुरूफ तहज्जी है। अरबी हुरूफ तहज्जी की कुल तादाद 28 है। उर्दू के हुरूफ तहज्जी में 28 अरबी के हुरूफ, 4 फ़ारसी के और 4 वो नए हुरूफ जो ख़ुद उर्दू में वज़ा किए गए, यानी कुल 36 हुरूफ शामिल हैं। उर्दू में जो 4 नए हुरूफ वज़ा किए गए हैं वह ये हैं: ते, दाल, रे, ये। उर्दू रस्मुल ख़त ने एराब व अलामात मसलन ज़बर, ज़ेर, पेश, मद, उल्टा पेश, हमज़ा, तशदीद और जज़म वगैरह अरबी फ़ारसी से मुस्तार लिए हैं। उर्दू के तहरीर नज़ाम में तनवीन मसलन फ़ौरन, अलिफ मकसूरा मसलन ईसा, अलिफ वस्ल मसलन दारुल हुकूमत, कसराए इजाफ़त मसलन चिराग़े महफ़िल और वाव मादूला मसलन खुश वगैरह को अरबी फ़ारसी रस्मुल ख़त से लिया गया है। उर्दू का तर्ज़ तहरीर और अंदाज़ किताबत नस्तालिक कहलाता है। ख़त नस्तालिक का इर्तका ईरान में हुआ था। ईरान के ख्वाजा मीर अली तबरेज़ी ने अरबी के 2 रसूम ख़त नसख़ और तालिक को मिलाकर एक नया रस्म ख़त ईजाद किया था, जो नस्तालिक के नाम से जाना जाता है। उर्दू के लिए आज यही रस्म ख़त मुरव्विज है और यह उर्दू का अपना रस्म ख़त बन गया है। उर्दू का सोती निज़ाम मुख्तलिफ़ ज़बानों से आई हुई आवाज़ों का मजमुआ है। उर्दू में खालिस हिंद आरियाई या हिंदुल असल आवाज़ें, खालिस अरबी आवाज़ें, खालिस फ़ारसी आवाज़ें और 2 या 3 ज़बानों की मुश्तरक आवाज़ें पाई जाती हैं। उर्दू हिंद आरियाई ज़बान है, इसलिए इसमें
خالص ہندی نژاد آوازوں کی تعداد زیادہ ہے، مثلاً ٹے، ڈال، اڑے، بھے، پھے، تھے، دھے وغیرہ۔ اردو میں ہندی نژاد یعنی ہند آریائی ماخذ سے تعلق رکھنے والی آوازوں کے علاوہ عربی و فارسی کی 6 آوازیں بھی ہیں۔ لب دندانی صفیری، فے، لسوی صفیر، زے، ہنگ لسوی صفیری، زے، گشائی صفیری یعنی غیر مسموع، خے، گسائی صفیری یعنی مسموع، غین، مہاتی بندشی، قاف۔ اردو میں زال زواد زو کے لیے زے، سے سواد کے لیے سین، ہے کے لیے ہے اور تو کے لیے تے کی آواز مقرر کی گئی ہے۔ مسعود حسین خان زال زواد زو، سے سواد، ہے اور تو کو زائد حروف کہتے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں کہ صوتی نقطہ نظر سے یہ سب مردہ لاشیں ہیں جنہیں اردو رسم خط اٹھائے ہوئے ہیں، صرف اس لیے کہ ہمارا لسانی رشتہ عربی سے ثابت رہے۔ یاد رہے کہ اردو میں عربی الفاظ براہ راست عربی زبان سے داخل نہیں ہوئے بلکہ فارسی کے توسط سے اردو میں آئے ہیں۔ اردو نے ان الفاظ کو اپنی زبان کے مزاج و منہاج اور صوتی آہنگ کے مطابق اختیار کیا ہے۔ اردو کی تمام ضمیریں یعنی غائب، حاضر، متکلم سنسکرت اور پراکرت سے ماخوذ ہیں۔ ضمائر کی طرح اردو کے تمام افعال بھی ہندی الاصل ہیں۔ اردو کے بنیادی حروف یا بنیادی ترسیموں کی تعداد 18 قرار دی گئی ہے۔ اردو میں جب ایک حرف دوسرے حرف کے ساتھ ملا کر لکھا جاتا ہے تو اس کی شکل قدرے بدل جاتی ہے۔ حرف کی اس بدلی ہوئی شکل کو ترکیبی شکل کہتے ہیں۔ لسانیاتی اصطلاح میں حرف کی بدلی ہوئی یا ترکیبی شکل کو ذیلی ترسیمیہ کہتے ہیں۔ اردو کے تمام 36 حروف ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر لکھے جا سکتے ہیں اور اپنی ترکیبی شکلیں وضع کر سکتے ہیں، لیکن 9 حروف یعنی الف، دال، ڈال، زال، رے، ڑے، زے، زے، واو ایسے ہیں جو اپنے بعد کے کسی بھی حرف کے ساتھ ملا کر نہیں لکھے جا سکتے۔ اردو رسم الخط میں بنیادی اور اولین حیثیت حروف اور ان کی ترکیبی شکلوں یا ذیلی حروف کو حاصل ہے۔ اردو رسم الخط میں اعراب و علامات کی حیثیت ثانوی ہے۔ اعراب و علامات ایک قسم کے مختصر تحریری نشانات ہوتے ہیں۔ اردو رسم الخط میں اعراب و علامات مصوتی یعنی ووکلک، مصمتی یعنی کانسونینٹل، غنائی یعنی نیزلائزیشنل اور قواعدی یعنی گرامیٹیکل کردار ادا کرتے ہیں۔ اعراب و علامات کی گروہ بندی مصوتی، مصمتی، غنائی اور اضافی علامات کے طور پر کی گئی ہے۔ مصوتی علامات مصوتوں یعنی وویلز یا مصوتی خصوصیات کی نمائندگی کرتی ہے۔ ان کا استعمال بالعموم مصوتوں اور بعض مصمتوں یا نیم مصوتوں کی نمائندگی کرنے والے حروف کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ مصوتی علامات کی تعداد 9 ہے۔ زبر، زیر، پیش، مد، کھڑا زبر، کھڑا زیر، الٹا پیش، الٹا جزم، حمزہ۔ مصمتی علامات مصمتوں یعنی کانسوننٹ یا مصمتی خصوصیات کی نمائندگی کرتی ہے۔ ان کا استعمال مصمتوں کی نمائندگی کرنے والے حروف کے ساتھ ہوتا ہے۔ مصمتی علامات 4 ہیں: تشدید، دو چشمی، جزم، تنوین۔ نوٹ: دو چشمی ہا کا شمار اردو کے حروف تہجی میں نہیں کیا جا سکتا کیونکہ یہ محض ایک علامت ہے، حرف نہیں۔ اس سے مصمتی آوازوں کی حیت یعنی حکاریت ظاہر کی جاتی ہے، مثلاً پھے، بھے، تھے، دھے وغیرہ۔ غنائی علامات یہ وہ علامات ہیں جو غنہ یا انفیت کو ظاہر کرتی ہیں۔ اردو رسم الخط میں غنہ کو ظاہر کرنے کے لیے 2 علامتیں رائج ہیں: نون غنہ، الٹا کوس۔ اضافی علامات اضافت یعنی نسبت کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ اضافی علامات کے لیے استعمال سے کا، کی، کے معنی پیدا ہوتے ہیں۔ اضافی علامات 3 ہیں: زیر،
حمزہ بڑی یہ یعنی یائے مجہول. Please like, subscribe, and press the bell icon, and share to those who need it.